औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप व्यूज़ विद न्यूज़ टू यू देख रहे हैं और आप सबको जश्न आज़ादी भी मुबारक और मार्का हक़ की कामयाबी भी मुबारक। पूरी कौम आज 78वां यौम आज़ादी मना रही है और हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, तरक्की, खुशहाली, इत्तेहाद, यकजहती, अमन दे और आप सबको भी जो है वो अपनी अमान में रखे, सलामत रखे, खुशियाँ नसीब फरमाए, दुख और परेशानियों से महफूज रखे। आमीन या रब्बल आलमीन। ले जी, आज इसी यौम आज़ादी के मौका पर एक बड़ी खुशखबरी भी सामने आ गई कि बहुत से ऐसे हमारे हीरोज़, ऐसे हमारे गाजी, ऐसे हमारे शोहदा जिनको आज एजाज़ात से नवाजा गया, वो लोग हैं जिन्होंने 22 अप्रैल से लेकर 10 मई तक भारत को नाकों चने चबवाए और आज पहली मर्तबा हुआ कि पाक फ़ज़ाइया के वो नडर शहीन, वो पायलट्स भी सामने आ गए, कौम के सामने आ गए, जिन्होंने भारत के 6 तैयारे गिराए, जिन्होंने उनका S-400 जो डिफेंस सिस्टम था उसको तबाह किया, उनका कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम नाकाम बना दिया और अपनी दलेराना फ़ज़ाई महारत का मुज़ाहरा करते हुए दुश्मन को शिकस्त फाश से दोचार किया। इस हवाले से सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ नाम आ रहे थे, बताया जा रहा था इसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया, लेकिन आज पहली बार वो तमाम पायलट्स, वो तमाम बहादुर जवान, वो तमाम हमारे एयरफोर्स के शाहीन सामने आ गए, उनके नाम भी सामने आ गए, उनको एजाज़ात से नवाजा गया है और उनको जो है वो सितारा जुर्रत दिया गया है। इसमें विंग कमांडर बिलाल रज़ा हैं, विंग कमांडर अम्माद इब्ने मसूद हैं, स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद यूसुफ खान हैं, स्क्वाड्रन लीडर उसामा इशफाक इसमें जो हैं वो शामिल हैं और इसी तरह इसमें जो है जिन लोगों ने अपनी महारत का मुज़ाहरा किया, जो अपनी कारकर्दगी दिखाई, स्क्वाड्रन लीडर हसन अनीस हैं, स्क्वाड्रन लीडर तलाल हसन हैं, स्क्वाड्रन लीडर फिदा इम्तियाज़ खान हैं, स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद अशद हैं। ये वो लोग हैं, पायलट्स हैं जिनका मैंने आपको बताया, जिन्होंने भारत के 6 तैयारे जो हैं वो गिराए और दुश्मन को नाकाबिल तलाफ़ी और ना भूलने वाला नुकसान जो है वो पहुंचाया। और उसके बाद आप देख लें कि पूरी जो हमारी कौमी क़यादत, अस्करी क़यादत, जिसने इस सारे महाज में बड़ा ज़बरदस्त किरदार अदा किया, उनको भी एजाज़ात जो है वो दिए गए। जिस तरह हमारे जो फील्ड मार्शल हैं सैयद आसिम मुनीर, उनको और एयर चीफ मार्शल जो हैं ज़हीरुद्दीन बाबर, उनको हिलाले जुर्रत जो है वो दिया गया। जो नेवल चीफ हैं उनको निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया, एडमिरल जो नवीद अशरफ हैं और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, जिनकी जिम्मेदारी तीनों मुसल्लह अफ़वाज के दरमियान कोऑर्डिनेशन और हम आहंगी की थी, उनको भी जो है वो निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया। लेकिन साथ ही साथ चूँकि इसमें हमारी जो सिविलियन हुकूमत थी, हमारी जो सिविलियन हुकूमत में शामिल काबीना के अरकान थे, उन्होंने भी इसमें बड़ा रोल प्ले किया, तो उनको भी आज एजाज़ात दिए गए हैं। इसहाक डार हैं, अता तारड़ हैं, आज़म नज़ीर तारड़ हैं, एहसन इकबाल हैं, मुसद्दक मलक हैं, राना सनाउल्लाह हैं, आद खान चीमा हैं, तारक फातमी, फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो वफद लेकर बाहर गए और पूरी दुनिया में भारत का चेहरा बेनकाब किया और सफारती जंग लड़ी, पाकिस्तान के मौक़िफ़ से दुनिया को आगाह किया और पाकिस्तान का मौक़िफ़ मनवाया। उसमें तारक फातमी हैं, फैसल सब्ज़वारी, तोक़ीर शाह, हिना रब्बानी खार, खुर्रम दस्तगीर, उमर फ़ारूक, जलील अब्बास जिलानी, अटॉर्नी जनरल है मंसूर उस्मान, फिर DGIB हैं फ़वाद असदुल्ला,
ظاہر ہے انفارمیشن اور جو خفیہ اطلاعات کی فراہمی. پھر چیئرمین وابڈا ابھی لگے ہیں لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید، یہ بھی اس وقت جو تھے وہ ادھر جی ایچ کیو میں موجود تھے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ جو ہمارے لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک صاحب ہیں DGISI اور مشیر قومی سلامتی، ان کو بھی جو ہے وہ اعزاز سے نوازا گیا ہے، اور ان کو بھی جو ہے وہ ستارہ جرت اور تمغہ بصالت کے جو اعزازات ہیں وہ دیے گئے ہیں. لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک جو مشیر، اور اس کا لیفٹیننٹ جنرل نعمان زکریا ہیں، لیفٹیننٹ جنرل ایم ظفر اقبال ہیں، لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا ہیں، چیف آف جنرل سٹاف جو ہیں یہ عامر رضا تھے، اور لیفٹیننٹ جنرل شاہد امتیاز ہیں، یہ راولپنڈی کے کور کمانڈر تھے. پھر جناب اطلاعات کے محاذ کے اوپر اس شخص کو تو کوئی نہیں بھول سکتا، ہمارے ترجمان افواج پاکستان جو کہ بھارت کو جو ہے وہ ہمیشہ یاد رہیں گے، لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری. اور اس کے ساتھ ساتھ جناب وائس ایڈمرل راجہ رب نواز، ریئر ایڈمرل عبد المنیب، ریئر ایڈمرل فیصل امین، میجر جنرل واجد عزیز DG ملٹری آف انٹیلیجنس ہیں، ایئر وائس مارشل احسان الحق یہ DG ایئر انٹیلیجنس ہیں، میجر جنرل کاشف عبداللہ DG ملٹری آپریشنز ہیں. یہ جتنے بھی فوجی آپریشنز ہوتے ہیں اس کے یہ سربراہ ہیں. ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد یہ وہ شخص ہے جس نے سائبر وار جو انڈیا کے ساتھ لڑی گئی اس کا یہ روح رواں تھے، یعنی کہ جدید ٹیکنالوجی اور سائبر محاذ کے اوپر ان کو شکست دینا، ان کے سسٹم کو جام کرنا، ایئر کمانڈ کنٹرول سسٹم کو ناکام بنانا، اس میں یہ پیش تھے. انہوں نے بھی اپنا ایک بڑا رول جو ہے وہ پلے کیا. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایئر وائس مارشل شہزاد حامد ہیں، میجر جنرل جواد طارق، اور پھر وزیر اعظم کے خود ملٹری سیکرٹری ہیں میجر جنرل تجدید ممتاز، ایئر کوموڈور عطا اللہ، ایئر کوموڈور ضیاء آفتاب. تمغہ بصالت حاصل کرنے والوں میں کچھ ہمارے شہید بھی شامل ہیں. اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف شہید ہیں، حوالدار نوید شہید ہیں، نائک وقار خالق شہید ہیں، لانس نائک دلاور خان شہید ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اعلیٰ افسران کے ساتھ سٹاف ہوتا ہے ان کو بھی اعزازات سے نوازا گیا، کیونکہ یہ ایک کوارڈینیٹڈ جنگ تھی جو کہ لڑی گئی، انتہائی جو ہے وہ بہترین انداز سے لڑی گئی. اور اب آپ یہ سوچیں گے کہ ان سب کے نام پڑھ دیے اور ان کو کیا ضرورت ہے اور اس طرح ہے، تو یہ کہ ان لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. جس طرح یہ لانس حوالدار عامر شہید ہیں، لانس نائک اکرام اللہ یہ لائن آف کنٹرول کے اوپر یا ورکنگ باؤنڈری کے اوپر یہ لوگ شہید ہوئے، دشمن کی گولہ باری کا جواب دیتے ہوئے شہید ہوئے. سپاہی عدیل اکبر شہید ہیں، کیپٹن علی حسن ہیں. تو یہ ان لوگوں کو اعزازات دیے گئے. اور سب سے بڑی پھر سپاہی نثار علی شہید ہیں، ان کے نام لازمی لینے چاہیے کہ ان لوگوں نے جو ہے وہ بھارت کے آنکھوں میں آنکھیں ملا کر میدان جنگ میں رہتے ہوئے ان کو جو ہے وہ ناکو چنے جو ہے وہ چبوائے ہیں. یہ ہمارے لیے فخر ہے آج اسی کے اوپر اس وجہ سے بات کر رہے ہیں کہ آج کا جو دن ہے یوم آزادی کا دن ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ مارکہ حق کی کامیابی کی خوشیاں منانے کا بھی دن ہے. اور یہ آپ یہ کہیں گے حکومتی لوگوں کو اعزازات دے دیے، صرف حکومتی لوگوں کو نہیں ملے، ایک سپاہی، ایک لانس نائک، ایک حوالدار جو زخمی ہوئے وہ بھی ہم نے دیکھے، جو غازی بنے وہ زخمی ہونے کے باوجود اعزازات وصول کرنے کے لیے آئے. دیوان صدر میں جو تقریب تھی جس میں صدر مملکت تھے، وزیر اعظم تھے، مسلح افواج کے سربراہان، فیلڈ مارشل، وزرائے اعلیٰ سرکاری افسران موجود تھے. وہ غازی آئے وہاں پہ اپنے عزیزوگاروں کے ساتھ. کسی کا بازو ٹوٹا ہوا ہے، کسی کی ٹانگ زخمی ہے، کسی کے جناب ٹانکے لگے ہوئے ہیں، لیکن ان کا جو جذبہ جو دفاع ہے اس میں ہم نے کوئی کمی نہیں دیکھی. اس بہادری اور اس جرت کے ساتھ انہوں نے ان کا مقابلہ کیا کہ آپ جو ہے ہمیں ان کے اوپر فخر ہوتا ہے. پھر آج کے دن ہی وہ کہا جا رہا تھا دشمن کی سازش کو ہم نے ناکام بنایا، اس وجہ سے بھی کہ دشمن الرٹ تو ہم اس سے زیادہ الرٹ. اس نے کل رات کو پنگے بازی کی ہے لیکن وہ اپنے ایریا میں جہاز جوز اڑاتے رہے ہیں 300 کلومیٹر دور. وہ ہماری سرحدوں کے پاس نہیں آئے کیونکہ ہمارے شاہین فضا میں موجود تھے. ہم تو ویسے بھی رات کو
14 अगस्त मना रहे थे, हमारा फंक्शन चल रहा था, हमारे F-16, हमारे JF-17 थंडर, J-10C फजा में थे, हम तो मना रहे थे, आतिशबाजी भी कर रहे थे, खुशियां मना रहे थे। तो दुश्मन जो है वो सारा कुछ देख रहा था, फजा से देख रहा था, लेकिन उसको जुर्रत नहीं हुई कि वो लाइन ऑफ कंट्रोल पार करता, वर्किंग बाउंड्री पार करता, इंटरनेशनल बॉर्डर पार करता, क्योंकि उसे पता था कि ये तैयार हैं और हम तैयार थे और तैयार हैं इंशाअल्लाह ताला। आज का भी कहा जा रहा है कि इंडिया कुछ भी कर सकता है अपनी खिफत मिटाने के लिए, अपनी हार का बदला लेने के लिए, क्योंकि उनका कल यौम आज़ादी है। ये भी आपको बता दूं, उनका वो 15 अगस्त का यौम आज़ादी मनाते हैं, तो वो ये कोई गड़बड़ रात क्या कर सकते हैं, कल कर सकते हैं, लेकिन बहुत महंगी पड़ेगी। ये हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल भी उनको खबरदार कर चुके, हमारे तर्जुमान फौज पाकिस्तान भी, हमारी फ़ज़ाइया भी, नेवी भी, सब अलर्ट है। ये मत समझें कि ये इधर एजाज़ लेने के लिए बैठे हैं तो पीछे सारा काम छोड़ कर आ गए हैं ना, बिल्कुल तैयार हैं, हर वक्त तैयार हैं, हम वक्त तैयार हैं, 24 घंटे तैयार हैं। और दुश्मन इंशाअल्लाह ताला जो भी साजिश करेगा, जो भी कोशिश करेगा, जो भी शर फैलाने की कोशिश करेगा, उसको नाकामी होगी, मुंह तोड़ उसका जवाब जो है वो दिया जाएगा। ये सूरत हाल है। तो ये मत सोचिए कि जनाब वो इधर से हम खामोश बैठे रहेंगे या रिस्पांस नहीं करेंगे। हमारा जवाब इससे ज़्यादा सख्त होगा। आगे तो हम 6 तैयारे गिरा कर रुक गए थे, हम चाहते तो 20 गिरा सकते थे, 20 तैयारे हमारे टारगेट पे थे, लेकिन हमने 6 ही गिराए, ताकि एक दुनिया को दिखा दिया कि हम ये कर सकते हैं, और दुनिया आज तक हैरान है। लेकिन अब अगर इंडिया आता है, दुश्मन आता है, रवायती दुश्मन है, हर गड़बड़ करता है, तो फिर तादाद गिनी नहीं जाएगी, तादाद को शुमार नहीं किया जा सकेगा, कितने गिराएंगे, सारा कुछ है उंगलियों के ऊपर है, सिस्टम के ऊपर है। क्योंकि इनकी जो दिफाई और फौजी कमजोरियां हैं वो हम जान चुके हैं, वो हमें मालूम है, वो हमारे इंटेलिजेंस इदारों को मालूम है, वो हमारी ISI को, मारखोर को मालूम है, और इनकी जो कमजोरियां हैं, और वो हम भांप चुके। और ये अभी तक जो इधर फूफा करते फिरते हैं, बड़के मारते हैं, इसका कोई फायदा नहीं होने वाला, कोई फायदा नहीं होने वाला। ये याद रखें, कोई जितने मर्जी आप हथियारों के अंबार लगा रहे हैं, जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ताकत है, जो नारा तकबीर अल्लाह अकबर का जो जुनून है, जो गवाही है कि अल्लाह एक है, जब अब ये नारा लगता है तो फिर ये दुश्मन तो नहीं लगा सकता, वो तो हिंदू है, वो तो काफिर है। तो जब हम ये जज्बा ईमानी से सरशार होकर हमारे ये जवान जब मिसाइल फेंकते हैं, तो क्या उसमें अल्लाह की मदद और नुसरत शामिल नहीं होती? जब अल्लाह का नाम लिया जाता है तो फिर अल्लाह की मदद और नुसरत शामिल हो जाती है। ये याद रखें हमेशा, और अल्लाह फिर फतह देता है, और अल्लाह ने फतह दी है। यही और उनमें और हम में फ़र्क है कि वो जज्बा ईमानी उनमें है ही नहीं, और हम में भरा हुआ है कूट कूट कर। जो मर्जी हम मुसलमान हैं, कलमा तैयबा का विरोध करने वाले हैं, अल्लाह और उसके आखिरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले हैं, उनके ऊपर हमारा पुख्ता यकीन है। ये हमारे ईमान का, हमारे अकीदे का हिस्सा है, लाज़मी जुज़्व है। तो मुसलमान के लिए तो शहादत जो है वो तो बहुत बड़ा उसके लिए रुतबा होता है, वो तो उसके लिए एजाज होता है। जबकि ये जो दुश्मन है, ये जो भारतीय बनिया है, ये तो डरता है, मरने से डरता है, खौफ है, डरपोक है, बुज़दिल है। इसी वजह से सिर्फ ये मशीनें, ये जहाज, ये बंदूकें, ये गन्स, ये तोपखाना, ये टैंक, ये जनाब हेलीकॉप्टर्स, ये ठीक है कि ये आपकी मदद के लिए होते हैं, लेकिन इसमें जब अल्लाह की नुसरत शामिल होती है, अल्लाह की जब मदद शामिल होती है, अल्लाह का नाम लिया जाता है, तो फिर अल्लाह कहता है कि मेरे लिए मेरा ये बंदा निकल रहा है, तो फिर अल्लाह की नुसरत और अल्लाह के फरिश्तों की मदद उसमें शामिल हो जाती है। और यही हुआ 10 मई को, यही हुआ। सुबह फजर की नमाज के बाद जब इन जवानों ने ललकारा है, तो ऐसा ललकारा है कि सिर्फ दुश्मन ही नहीं, पूरी दुनिया मोतरफ है। यही वो जज्बा ईमानी है जिसके ऊपर हमें फख्र है, यही वो। और फिर पूरी कौम का जब आपके साथ साथ हो तो क्या घबराना। अवाम और फौज का रिश्ता अटूटंग है, ये बुनियादी सतून है
افواج پاکستان کی مضبوطی کا کہ فوج اور عوام ایک ہیں، جڑے ہوئے ہیں. جتنی مرضی کوششیں کر لیں، ہمارے اپنے اندر سے لوگ بعض موجود ہیں، کتنی افواہیں پھیلاتے ہیں، کتنا وہ جناب آج بھی وہ فوجی قیادت اور فوج کے ادارے کو تباہ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. یہ تحریک انصاف والے، میں یہ بات نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن کیا آج کے دن کو بھی وہ یوم احتجاج کے طور پہ منا رہے ہیں؟ یوم آزادی مناؤ بھائی، یہ احتجاج کے لیے بڑے دن پڑے ہیں. وہ حقیقی آزادی کہتے ہیں، حقیقی آزادی اس ملک میں نہیں ہے. جا کر باہر دیکھ لیں، وہ جناب پاں پاں ہو رہی ہے، بچے نکلے ہوئے ہیں سڑکوں کے اوپر، وہ جناب نوجوان موٹر سائیکلیں دوڑا رہے ہیں، قومی پرچموں کی بہار ہے، نعرے بلند ہو رہے ہیں، تقریبات ہو رہی ہیں، سیمینار ہو رہے ہیں، محفل موسیقی ہو رہی ہے، شاعری کی محفلیں ہو رہی ہیں. اور کیا چاہیے بھائی؟ نہیں خوشی ہے تو آپ اس خوشی میں شامل ہوں. احتجاج کل آپ کر رہے ہیں، پرسوں کر رہے ہیں، ہاں کل احتجاج کریں، انڈیا کا یوم آزادی ہے نا، اس کے اوپر آپ احتجاج کریں، یوم سیاہ منائیں انڈیا کے یوم آزادی کو، ان کی جو اوقات ہے وہ یاد دلائیں. لیکن پاکستان کے یوم آزادی کی خوشیاں خراب کرنے کی بجائے اس میں شامل ہوں. آپ بھی پاکستانی ہیں، پاکستان کا حصہ بنے، پاکستان کے عوام کی خوشیوں میں شامل ہوں، افواج پاکستان کی خوشیوں میں شامل ہوں، کیونکہ فوج بھی ہماری ہے، ملک بھی ہمارا ہے. اور اس فوج کو مضبوط کریں گے، ملک کو مضبوط کریں گے، اس کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے، انشاءاللہ تعالی اللہ برکتیں ڈالتا جائے گا. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد. قربانی اور ایثار کے جذبے کے اعتراف میں پاک فضائیہ کے سرفروش پائلٹس کو صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان کی جانب سے ستارہ جرأت سے نوازا جاتا ہے. ونگ کمانڈر بلال رضا، ونگ کمانڈر حماد ابن مسعود، اسکواڈرن لیڈر محمد یوسف خان، اسکواڈرن لیڈر محمد اسامہ اشفاق، اسکواڈرن لیڈر محمد حسن انیس، اسکواڈرن لیڈر طلال حسن،
स्क्वाड्रन लीडर फिदा मोहम्मद खान, स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद अशद, अब वो नुमाया शख्सियात जिन्हें इनकी नाकाबिल शिकस्त जुर्रत, इस्तकामत और मादर वतन के